अगर खुदा ने कायनात बनाई तो खुदा को किसने बनाया? ये सवाल अक्सर उन लोगों के जहन में आता है जो वाकई सोचते हैं। ये कोई सतही सवाल नहीं, ये कोई जज्बाती एतराज़ भी नहीं। ये सवाल तब पैदा होता है जब इंसान कायनात को देखता है, उसके कवानीन को समझता है, बिग बैंग, स्पेस टाइम, एनर्जी, मैटर, और फिर एक लम्हे को रुक कर सोचता है, अगर हर चीज़ की कोई वजह है तो फिर खुदा की वजह क्या है? और अगर खुदा की भी कोई वजह है तो फिर उस वजह की वजह क्या है? और फिर उसकी? ये सिलसिला कहाँ रुकता है? ये सवाल बज़ाहिर बहुत मजबूत लगता है, इतना मजबूत कि कई लोग यही समझते हैं कि यहाँ आकर मज़हब की इमारत खुद ही गिर जाती है। लेकिन असल बात यह है कि ये सवाल मजबूत नहीं, ये सवाल गलत सतह पर पूछा गया सवाल है। और जब सवाल ही गलत सतह पर हो तो मसला जवाब में नहीं रहता, मसला फ्रेम में होता है। ज़रा आहिस्ता आहिस्ता इस सवाल के अंदर झांकते हैं। इस सवाल के अंदर एक खामोश मफरूज़ा छुपा हुआ है, ऐसा मफरूज़ा जिसे हम सच मान लेते हैं बगैर इस पर गौर किए। वो मफरूज़ा ये है, जो चीज़ भी एग्जिस्ट करती है वो किसी ने बनाई होगी। सुनने में ये बात बहुत मंतकी लगती है, क्योंकि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी इसी तजर्बे से भरी हुई है। घर बना, किसी ने बनाया। जहाज़ उड़ा, किसी ने बनाया। कंप्यूटर चला, किसी ने बनाया। डेविड ह्यूम ने सदियों पहले कहा था कि इंसान अक्सर अपने महदूद तजर्बे को कायनाती उसूल बना लेता है, और यही यहाँ हो रहा है। हम महदूद बनाई जाने वाली चीज़ों से एक ऐसा कानून बना लेते हैं जो एग्जिस्टेंस की बुनियाद पर लागू ही नहीं होता। ये वैसा ही है जैसे कोई कहे, मैंने जितनी चीज़ें देखी हैं वो ज़मीन पर गिरी हैं, लिहाजा हर चीज़ ज़मीन पर ही गिरेगी। ये उसूल तब टूट जाता है जब आप आइजैक न्यूटन से आगे जाकर आइंस्टाइन की स्पेस टाइम में दाखिल होते हैं। इसी तरह हर चीज़ जो एग्जिस्ट करती है किसी ने बनाई है, ये उसूल तब टूट जाता है जब आप एग्जिस्टेंस के सवाल तक पहुंचते हैं। यहाँ एक फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हो भी सकती थीं और ना भी हो सकती थीं। फ़लसफ़े में उन्हें कंटिंजेंट कहा जाता है। ये कायनात ऐसी ही चीज़ है। कॉस्मोलॉजी हमें बताती है कि एक वक्त था जब स्पेस, टाइम, मैटर और एनर्जी सब एक नुक्ते पर सिमटे हुए थे। बिग बैंग कोई धमाका नहीं था, बल्कि स्पेस टाइम का आगाज था, यानी वक्त खुद भी किसी लम्हे से शुरू हुआ। स्टीफन हॉकिंग ने वाज़े कहा था कि अगर वक्त का आगाज है तो पहले क्या था, एक मीनिंगलेस सवाल बन जाता है। ये कायनात न हमेशा से थी, ना उसका होना ज़रूरी था। ऐसी चीज़ें खुद से कायम नहीं होती, उन्हें वजाहत दरकार होती है। लेकिन यहाँ एक बुनियादी गलती हो जाती है। हम खुदा को भी इसी कैटेगरी में डाल देते हैं जिसमें कंटिंजेंट चीज़ें आती हैं। हालांकि खुदा का तसव्वुर इसी कैटेगरी का हिस्सा है ही नहीं। खुदा को कभी कायनात के अंदर एक चीज़ के तौर पर पेश नहीं किया गया। खुदा को हमेशा एग्जिस्टेंस की बुनियाद के तौर पर समझा गया है। थॉमस एक्वाइनस ने कहा था कि खुदा अ बीइंग अमंग बीइंग्स नहीं, बल्कि द ग्राउंड ऑफ ऑल बीइंग है। ये फ़र्क बहुत बारीक है मगर फैसला कुन है। जब कोई पूछता है खुदा को किसने बनाया, तो वो दरअसल खुदा को एक मखलूक वाली कैटेगरी में डाल रहा होता है। ये वैसा ही है जैसे कोई पूछे, अगर मुसन्निफ़ ने किताब लिखी तो मुसन्निफ़ को किसने लिखा? या अगर कवानीन मंतिक से रियाजी के उसूल निकलते हैं तो मंतिक को किसने प्रूव किया? ये सवालात सवाल लगते हैं, लेकिन दरअसल कैटेगरी मिस्टेक होते हैं। गिलबर्ट रायल ने इस इस्तिलाह को मुतारिफ़ कराया था कि जब हम किसी चीज़ से गलत किस्म की वजाहत मानते हैं तो मसला जवाब में नहीं, सवाल में होता है। खुदा का तसव्वुर कायनात के अंदर किसी ऑब्जेक्ट का नाम नहीं, खुदा का तसव्वुर उस हकीकत का नाम है जिस पर ऑब्जेक्ट, लॉ, कॉज सब मुमकिन होते हैं। इसीलिए फ़लसफ़े में कहा गया है, कायनात कंटिंजेंट है, और अगर सब कुछ कंटिंजेंट हो तो आखिर में कोई ऐसी हकीकत होनी ही चाहिए जो कंटिंजेंट ना हो, वरना कुछ भी एग्जिस्ट नहीं कर सकता। यहाँ ज़रा रुक कर सोचिए, अगर हर चीज़ के पीछे एक और चीज़ ज़रूरी हो तो ये सिलसिला कभी ख़त्म नहीं हो सकता, और अगर ये सिलसिला कभी ख़त्म ना हो तो वजाहत कभी मुकम्मल नहीं हो सकती। ये इन्फिनिट रिग्रेशन है। एरिस्टोटल ने सदियों पहले कहा था कि एक ऐसा सिलसिला जो कभी रुके ही ना, कभी हरकत शुरू ही नहीं कर सकता। इसीलिए अक्ल कहती है कि कहीं ना कहीं एक ऐसी हकीकत होनी चाहिए
جو خود سے قائم ہو، جسے کسی اور کی ضرورت نہ ہو ایگزسٹ کرنے کے لیے۔ اسی کو فلسفے میں نیسیسری ایگزسٹنس کہا جاتا ہے۔ آپ اسے خدا کہیں یا نیسیسری بینگ یا الٹیمیٹ ریالٹی، نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ اب یہاں ایک اہم موڑ آتا ہے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں یہ سب فلسفہ ہے، سائنس کیا کہتی ہے؟ لیکن جدید سائنس اس سوال پر خاموش نہیں۔ ایک وقت تھا جب نیوٹونین فزکس یہ مانتی تھی کہ ہر واقعہ کسی کاز کا نتیجہ ہے، لیکن پھر میکس پلانک، نیلز بور، ورنر ہائزنبرگ اور ارون شروڈنگر آئے۔ کوانٹم میکینکس نے ہماری انٹیوشن توڑ دی۔ ہائزنبرگ انسرٹنٹی پرنسپل نے بتایا کہ ہم کسی پارٹیکل کی پوزیشن اور مومنٹم ایک ساتھ معلوم ہی نہیں کر سکتے۔ ورچوئل پارٹیکلز کوانٹم ویکیوم میں بغیر کلاسیکل کاز کے اپیئر اور ڈس اپیئر ہوتے ہیں۔ لارنس کراؤز جیسے فزسسٹ بھی مانتے ہیں کہ نتھنگ اب کلاسیکل نتھنگ نہیں رہا، یعنی سائنس خود یہ مانتی ہے کہ ہر چیز کا کاز ہونا ایک مطلق اصول نہیں۔ اب یہاں سوال بدل جاتا ہے۔ اگر ایتھیسٹکس ورلڈ ویو ان کاز فینومینا کو مان سکتی ہے جب وہ بلائنڈ ہوں، تو پھر کانشیس ان کاز ریالٹی اتنی ناقابل قبول کیوں لگتی ہے؟ ویڈیو کے سب سے ضروری حصے کی طرف بڑھنے سے پہلے ایک لمحہ ٹھہر جائیے۔ اگر یہاں تک سن کر بات واضح ہوتی محسوس ہو رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے، اور ایسے سوالوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ نیچے کامنٹ میں ضرور لکھیے یہ دلیل آپ کو کہاں قائل کر رہی ہے یا کہاں ابھی سوال باقی ہے، اور اگر لگے کہ یہ بات کسی اور کو بھی سننی چاہیے تو اسے دوستوں اور خاندان کے ساتھ، خاص طور پر واٹس ایپ گروپس میں ضرور شیئر کیجیے۔ اب چلتے ہیں ویڈیو کے سب سے ضروری حصے کی طرف۔ یہاں مسئلہ سائنس کا نہیں، یہاں مسئلہ ایکسپیکٹیشن کا ہے۔ ہم کاز اور ایفیکٹ کے اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ ہم ایگزسٹنس کے سوال کو آبجیکٹ لیول پر حل کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ سوال آبجیکٹ لیول کا نہیں، یہ میٹا لیول کا سوال ہے۔ یہ سوال یہ نہیں ہے کہ کائنات کیسے بنی، یہ سوال یہ ہے کہ کائنات ہے ہی کیوں، اور یہ سوال سائنس کے دائرے سے باہر ہے۔ اسی لیے آئنسٹائن نے کہا تھا کہ سب سے ناقابل فہم بات یہ ہے کہ کائنات قابل فہم ہے۔ یہ قابل فہم ہونا خود وضاحت مانگتا ہے۔ اب واپس آئیں اصل سوال کی طرف۔ اگر خدا نے کائنات بنائی تو خدا کو کس نے بنایا؟ اب شاید آپ دیکھ رہے ہوں کہ یہ سوال دراصل ایک غلط ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ یہ خدا سے وہ وضاحت مانگ رہا ہے جو صرف کنٹینجنٹ چیزوں سے مانگی جاتی ہے۔ یہ ویسا ہی ہے جیسے وقت سے پوچھا جائے کہ تم کل کیوں پیدا ہوئے، یا ریاضی سے پوچھا جائے کہ تم نے خود کو کیوں ثابت نہیں کیا۔ یہ سوال اپنی ساخت میں ہی غلط ہے۔ اصل سوال یہ نہیں کہ خدا کو کس نے بنایا، اصل سوال یہ ہے اگر کبھی ایبسلیوٹ نتھنگنس ممکن تھی تو پھر کچھ ہے کیوں؟ اور یہی وہ سوال ہے جس کے سامنے ایتھیزم خاموش ہو جاتا ہے۔ وہ کائنات کو جسٹ دیر کہہ دیتا ہے، بغیر وجہ، بغیر وضاحت۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہی بات جب خدا کے لیے کہی جائے تو ارریشنل کہلاتی ہے۔ یہ دوہرا معیار نہیں تو کیا ہے؟ آخر میں ایک بات بہت ضروری ہے۔ یہ ویڈیو کسی کو نیچا دکھانے کے لیے نہیں، یہ کسی بحث کو جیتنے کے لیے نہیں، یہ صرف اس لیے ہے کہ سوال کو صحیح جگہ رکھا جا سکے، کیونکہ جب سوال غلط جگہ رکھا جائے تو بہترین جواب بھی بیکار ہو جاتا ہے، اور جب سوال صحیح جگہ آ جائے تو بعض اوقات خاموشی ہی سب سے بڑا جواب بن جاتی ہے۔ اصل سوال یہ نہیں کہ خدا کو کس نے بنایا، اصل سوال یہ ہے ہم یہاں کیوں ہیں، اور یہ سب کچھ آخر ہے کیوں؟ اگر یہ سوال آپ کے اندر کہیں جاگ گیا ہے تو شاید یہی اس ویڈیو کا مقصد تھا، اور اگر یہ سوال آپ کو بے چین کر دے تو یاد رکھیے، یہ بے چینی ہی سوچ کی ابتدا ہوتی ہے۔